बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शमा मेरी खाला की बेटी थी। बदकिस्मती से उसके माँ बाप रेल के हादसे में अल्लाह को प्यारे हो गए। उन दिनों ये सिर्फ 4 बरस की थी। छोटी खाला खुशहाल थी और उनका एक ही बेटा था। खाला ने नन्ही शमा को गोद में भर लिया। शमा खाला आमना के घर उनके बेटे मुनीब के साथ परवरिश पाने लगी। खालू फौत हो गए, वरासत में एक मकान और दुकान छोड़ गए, जिनके किराए से खाला गुजर बसर करने लगी। कुछ सरमाया बैंक में जमा था और उसका भी मुनाफा मिलता था। खाला ने दोनों बच्चों की तालीम और तरबियत में कोई कमी ना की। जब मुनीब 16 बरस का हो गया तो खाला ने उसका निकाह शमा से पढ़वा दिया। सभी ने टोका कि अभी से निकाह करने का क्या ज़रूरत है और 2 बरस सब्र कर लो, शमा 14 की होगी, ये 16 का ही हो जाएगी तो निकाह करवा देना। वैसे भी लड़की तुम्हारे पास है, कहीं जाने की तो नहीं, फिर खौफ के किसी अमर का। खाला आमना ने सोचा ये था, वो कहती थी कि निकाह हो चुका तो मेरा बेटा शमा ही के साथ शादी का पाबंद होगा, वरना ये बेचारी कहाँ जाएगी। मैंने अपनी औलाद की तरह पाला है, उसको अब खुद से जुदा करके तसव्वुर भी नहीं कर सकते। फिर ज़िंदगी तो पानी के बुलबुले की मानंद होती है, उसका क्या भरोसा नहीं। खाला जी की तो बस इतनी मनकता थी कि मुनीब और आमना बहन भाई की मानंद पले बड़े हैं तो उसको अचानक निकाह के बंधन में बांधा जा रहा है, जबकि उन्हें शादी का शऊर भी ना था। समझाने बुझाने से वो नहीं मानी। खैर निकाह हो गया। शमा और मुनीब अब इकट्ठे स्कूल जाते आते, लेकिन मुनीब को निकाह के मामले में कुछ दिलचस्पी ना थी। उसे अपनी बहन की तरह उसे समझता, क्योंकि बचपन के इतने बरसों में खाला ने उसे यही बार कराया कि शमा तुम्हारी बहन है, बेटे का ख्याल रखना, झगड़ा ना करना और कोई तकलीफ़ भी ना देना। इन दोनों ने मुनीब 10वीं जमात 8वीं जमात में पढ़ रहा था, जबकि एक नई लड़की किरण उनकी ज़िंदगी में आया और उनके नए हमसाए थे। 8वीं में उसने शमा के साथ दाखिला लिया था। एक दिन किरण की अम्मी शमा के घर आई और खाला से कहा कि मेरी बेटी स्कूल अकेली जाने से घबराती है, मेहरबानी करो तो उसको भी शमा के साथ आने जाने की सहूलत दे दो। खाला बोली क्यों नहीं, मेरे बच्चे सुबह स्कूल के लिए घर से निकलेंगे तो आपके घर की बेल बजा देंगे, किरण भी साथ चली जाएगी। इस बात पर मुझको कोई एतराज़ नहीं, बल्कि अच्छी बात होगी। उस दिन से ये तीनों इकट्ठे स्कूल जाने आने लगे। रास्ते में पहले मुनीब और शमा बातें करते थे, अब उन बातों में किरण भी हिस्सेदार बन गई। बहुत जल्द मुनीब का रुझान किरण की जानिब हो गया। वो शमा से ज़्यादा उसकी बातों को ध्यान देने और सुनने की दिलचस्पी लेता रहा। शमा ने महसूस किया कि उसकी कज़न उसके नज़रअंदाज कर रहा है, कज़न को ज़्यादा अहमियत दे रहा है किरण को, और वो बुरा ना मनाया और एक साफ दिल की थी तो इसलिए उसने कभी बुरा नहीं मनाया, जिसकी वजह से उसकी सहेली खुश थी। सहेली की खुशी जैसे ही उसकी खुशी से वाबस्ता है। रफ्ता रफ्ता गैब के दिल में किरण की मोहब्बत ने एक अजीब शमा मुतल्लिक कर दी। इसकी खबर शमा को भी ना हुई। वो आपस में बातें करते वक्त गुजरता गया, देर नहीं लगती तीनों ने मैट्रिक पास कर ली। मुनीब बॉयज़ कॉलेज का तालिब इल्म था, लड़कियों के लिए गर्ल्स कॉलेज का दाखिला था। ये कॉलेज बॉयज़ कॉलेज के रास्ते में पड़ता था। तीनों अब भी इकट्ठे घर से निकलते, लड़कियां अपने कॉलेज जाती और मुनीब मज़ीद फायरिंग के लिए फासले पर जाता और कॉलेज पहुँच जाता। वक्त के साथ शमा और किरण की दोस्ती गहरी होती गई। वो शमा से कोई बात नहीं कर छुपाता था, लेकिन उससे ये बात ज़रूर छुपाई रखी थी कि उसकी खाला ज़ात से मोहब्बत करती है और दोनों कभी कभार अकेले इस पार्क में भी चले जाते। शमा ने नर्सिंग सेंटर में दाखिला लिया। उसे मेडिकल में जाने का शौक़ था। मेरिट ना बन सका तो डॉक्टरी का ख्याल छोड़कर नर्सिंग बन गई। खाला ने मना ना किया, कोई भी हुनर बेकार नहीं जाता, तो इसलिए वो उसका पूरा साथ देती रही और खाला उसका इंतज़ार करती गई कोई अच्छी मुलाजमत भी मिल जाए। बाकायदा दोनों की रुखसती की रस्म कर ले। वो 2 साल मुसलसल तगोदत के बावजूद एक बैंक में मुनीब को नौकरी मिल गई। आखिर खाला ने सर खाना शुरू कर दिया कि रुखसती की रस्म करनी चाहिए, लेकिन मुनीब ये कहकर टाल जाता, अम्मी जान मुझे थोड़ा सा संभल दें, कुछ रकम इकट्ठी कर लूँ, फिर रुखसती कर लेना। 2 साल और बीत गए। शमा ने नर्सिंग मुकम्मल कर ली तो उसे मकामी अस्पताल में जॉब मिल गई। अब खाला बेटे के सर हो गई कि भाई तुम दोनों ही मुलाजमत करते हो, फिर रुखसती की देर नहीं करनी चाहिए। मैं बीमार रहने लगी हूँ, जल्द से जल्द शमा को बहू के रूप में देखना चाहती हूँ। जब बहुत इसरार किया तो मुनीब ने बताते ही बनी कि उन्हें अपनी माँ से कहा कि किरण से निकाह कर लिया, अब वो उसे तुम्हारी बहू बनाना चाहता है। शमा की बचपन ही से बहन की नज़र से देखा था और बहन का बावर कराया है। अभी इसलिए उसके भाई जैसे जज्बात रखता हूँ। मेरा उसके साथ निकाह करवा के कम सन था, मैं वो भी ना समझ थी और मैं भी। अब मैं इस फैसले के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। हम बड़े हो चुके हैं, अक्ल और समझ आ गई है। ये निकाह कबूल नहीं है और मेरा अंदाज़ा यही है कि शमा भी ये रिश्ता कबूल नहीं होगा, उसको भी ये रिश्ता कबूल नहीं होगा।
اس جذبات دوسرے قسم کے ہیں، محسوس نہیں کریں گے تو اس کے احساسات کے لیے پاکیزہ رہتے ہیں، اب تک پاکیزہ ہیں۔ وہ مجھے دلی طور پر بھائی تسلیم کرتی ہے۔ خالہ نے بیٹے کے منہ سے ایسی باتیں سنی تو صدمہ گنگ ہو گئیں، اور وہ شمع سے بہت محبت کرتی تھیں، ایک ماں کی طرح اس چاہتی تھیں، بھلا کیسے اس کو خود سے جدا کر سکتی تھی۔ انہوں نے روز اول یہی سوچ رکھا تھا کہ شمع کو بیٹی کی طرح پالا، یہ میری بڑھاپے میں خدمت کرے گی اور آرام سکون سے خیال رکھے گی، دوسری کوئی لڑکی آئے گی تو ہرگز اتنا خیال نہ رکھ سکے گی۔ کیا خبر بڑھاپے میں کوئی غیر لڑکی بہو بن کر مجھے ذلیل کر ڈالے، یا ماں باپ بن کر، یہ ماں بن کر بیٹے کی جھگڑے رہنے لگے، اور منیب کی صورت کزن کے کرن کے خیال سے دسترب ہونے لگی، جبکہ خالہ ہر صورت شمع کو بہو کے روپ میں ہمیشہ کے لیے اپنے گھر میں دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ منیب کی کسی تعویل کو قبول نہ کر سکی اور ہر قسم کی بات سمجھاتی رہی، آخرکار منیب کو وہ قدم اٹھانا پڑا جو اس کی ماں کا کلیجہ چیر کے رکھ دیا۔ دیکھتے ہیں کہ کرن سے نکاح کر چکا ہے، اب صورتحال اپنانا ہے۔ اب اس کو اپنانے کے لیے دونوں کرن کے والدین کے خالہ کے برابر والے کرائے کے مکان میں رہتے تھے، تو چلے گئے۔ انہوں نے ایک قریبی محلے میں اپنا ذاتی گھر بنوایا۔ کرن اب شمع کے پاس آنا جانا مترک ہو گیا۔ خالہ یہی ڈرتی تھی کہ اول تو اس کا نکاح نہیں مانتی تھی، جس طرح خاندان کی ہے وہ فرد موجود نہ ہو، فرض کیا نکاح کر لیا تو کرن کو طلاق دینی ہوگی۔ جب منیب نے دیکھا کہ اس بات کو کسی طور پر سمجھ نہیں آتی، تو شمع کو از خود معاملہ طے کرنے کی ٹھان لی۔ جب وہ کچن میں کام کر رہی تھی تو چائے لینے کے بہانے جا کر اسے اپنا مسئلہ بیان کیا۔ شمع اپنی امی تمہارے مجھے بچپن کے دور میں نکاح کرا دیا تھا، یہ تو تم جانتی ہو، مگر اس وقت یقین میں نہیں جانتا تھا کہ اس نکاح کی کیا اہمیت ہے، اس کو ہم کیسے معاملات کو اوراق کریں گے۔ تو ہم ایک گھر میں بہن بھائی کی طرح پلے بڑے ہیں، اور ہم کو یہی کہا گیا کہ تم دونوں بہن بھی ہو۔ اب والدہ مصر ہے کہ وہ رسم رخصتی کر کے تم کو دلہن بنا کے اپنی بہو بنا لینا چاہتی ہیں، جبکہ یہی سمجھتا ہوں کہ میں ابھی تک بھی تم کو اپنی بہن کی طرح بے لوث اور بے غرض محبت کرتا ہوں۔ لمبی تمس سن کر شمع نے جواب دیا کہ بات کہنی چاہیے، صاف صاف کہہ دو۔ صاف بات یہ کہ شمع کرن سے محبت کرتا ہوں، محبت کے سفر میں ہم آگے بڑھ کے نکل چکے ہیں، اب واپس نہیں لوٹ سکتے، ورنہ کرن کی زندگی تباہ ہو جائے گی۔ میں کرن سے نکاح کر چکا ہوں، اس نکاح کے لیے والدین کی رضامندی سے کیا وہ میری ایک بچے کی ماں بھی بن چکی ہے۔ افسوس والدہ اس کی حقیقت کو چھپا رہی تھی، اور بے شک اسے منیب سے بے غرض محبت تھی، مگر ماں بیٹے کے روز کی چپلکشیاں جان چکی تھی۔ منیب ماں کے فیصلے کو دور کر چکا تھا اور دل کو سمجھا چکی تھی کہ زبردستی کسی کا نہیں ہوتا، دوزخ جیسی زندگی گزارنے سے بہتر ہے کہ میں وہ شادی سے ہی بیزار ہو گئی تھی۔ تم پریشان نہ ہو، میں خالہ سے خود اس مسئلے پہ حل کروں گی۔ اسے بے حد دکھ ہوا، زہر ہوا کہ لڑکی کو بچپن سے خبر ہو کہ اس کی شادی فلاں سے ہوگی، بعد میں وہ شخص بدل جائے تو کیفیت اضطراب کا شکار ہو جاتی ہے۔ لیکن اسے روز کے جھگڑے سے بھی نفرت تھی کہ خالہ سے کہہ دے کہ اگر منیب نہیں مانتا تو آپ زبردستی اس کے ساتھ میری شادی نہ کریں، ورنہ گھر سے چلی جاؤں گی۔ کہاں چلی جاؤ گی؟ خالہ نے سوال کیا۔ ذرا سی بتا تو صحیح، اور کون سا ایسا گھر ہے جہاں تم جا سکتی ہو؟ اسپتال کے آفیسر صاحب کو کہہ کر وہ کوارٹر لے کر درخواست دے دوں گی، اور میرا کوئی گھر اور نہ رہنے کا کوئی ٹھکانہ ہے۔ مجھے امید ہے میری درخواست منظور ہو جائے گی، ورنہ اسپتال کا نرسنگ ہاسٹل تو ہے۔ اگلے روز اس نے ڈاکٹر صاحب سے بات کی اور اپنے حالات بتائے، تو انہوں نے اسی وقت درخواست فارورڈ کر دی، اور 15 دن بعد خوشخبری ملی کہ جلد ہی آپ کو کوارٹر مل جائے گا۔ جب کوارٹر مل گیا تو اس کی خالہ جان سے کہہ دیا کہ میری وجہ سے آپ ماں بیٹا بحث ہوتی ہے، تو اس لیے دوبارہ ہاسٹل جا رہی ہوں، اس کے جھگڑے کی بیچ میں نہیں رہ سکتی۔ مجھے کوارٹر مل چکا ہے، آپ چاہیں تو میرے ساتھ رہ سکتی ہیں، اگر منیب نے میری بات نہ مانی تو میں ہرگز یہاں نہیں رہوں گی، تمہارے پاس آ جاؤں گی۔ خالہ نے قطعاً فیصلہ سنا دیا۔ شمع ہاسٹل منتقل ہو گئی۔ جب چھٹی پر ان سے ملنے گھر آئیں تو حیران رہ گئیں کہ کرن بہو کے روپ میں ان کے گھر آ چکی تھی۔ خالہ کا اس روز بھی بیٹے سے خوب جھگڑا ہوا۔ اس کا کہنا یہ تھا کہ کرن میری بہو نہیں، میری بہو تو شمع ہے۔ جب بہت جھگڑا بڑھا تو شمع نے خالہ سے کہا، آپ نے مجھے ماں بن کر پالا ہے، آپ کا مجھ پر بہت حق ہے، منیب کو خوش رہنے دیجیے اور اس کی زندگی کو خوشیوں کو برباد مت کیجیے۔ آپ میرے ساتھ ہسپتال چلیے، میرے پاس رہیں گی تو ہی کوارٹر ملے گا، جلد درخواست منظور ہو جائے گی، بشرط کہ آپ میرے ساتھ ہوں۔ شمع کے کہنے پہ خالہ نے بھی اپنا مختصر سامان اٹھا لیا اور بھانجی کے ہمراہ ہوئیں۔ انہوں نے کہا کہ تو کہاں جا رہیں گی؟ بیٹی نے کہا، ہم وہاں رہوں گے، تجھے اکیلا نہیں چھوڑوں گی۔ اس کے ناخالف بیٹے سے میرا کچھ ناتا نہیں جانا چاہیے۔ خدا حافظ کہنے لگیں اور بجائے بولے، اے نافرمان اولاد، جب تک تم کم ذات کو طلاق نہ دو گے تو میں گھر نہیں لوٹوں گی۔ شمع نے سوچا کہ اچھا ہے، خالہ ساتھ رہیں گی، اس کا بھی اکیلے کوارٹر میں رہنا محال تھا، فیملی والوں کو ہی کوارٹر الاٹ کیا جاتا ہے۔ کوارٹر میں شمع اور خالہ ساتھ رہنے لگیں۔ شمع کو تو سکون مل گیا مگر ان کو نہ ملا، وہ ابھی تک بے چین تھیں۔ پہلے بیٹے سے گلے شکوے تھے، اب اس لیے بے قرار رہتی تھی کہ وہ بیمار رہنے لگیں، اندر ہی اندر بیٹے کی یاد کے غم میں گھلنے لگیں، یہاں تک کہ چارپائی پر پڑ گئیں۔ جب خالہ کی حالت بگڑتی دیکھی تو شمع نے منیب کو اس کے آفس فون کیا اور سمجھایا کہ ماں سے غفلت نہ برتو، کیونکہ خالہ تم سے بے حد محبت کرتی ہیں۔ میں نے تو ان کے جانے کے لیے نہیں کہا تھا، وہ خود گئی تھیں۔ کرن سے شادی کر کے غلطی کی یا نہیں، لیکن اب کیا کروں، اس کی ایک بچی ہو گئی ہے، اسے طلاق کیسے دوں، جبکہ چند ماہ بعد وہ ایک اور بچے کو جنم دینے والی ہے۔
शमा खुदारा तुम ही मेरी मुश्किल का हल हो, सोचो अम्मा को समझाओ, अब ज़िद छोड़ दो। ठीक है मुनीब, लेकिन मुझसे भी तो निकाह बरकरार है, इस बारे में क्या सोचा है? क्या मुझे भी उम्र भर लगाए रखोगे? नहीं नहीं, ऐसा नहीं, तुम जैसा कहोगे मैं वैसा करूँगा। अगर खुला चाहना चाहती हो तो ले सकती हो, हरगिज़ नहीं, खफा नहीं होगी, लेकिन तुमको तलाक कैसे दूँ? मुझे ही अम्मा की ज़िद ने ऐसा कदम उठाएगा तो जान से गुजर जाएंगी। वो जान से गुजरने वाली हैं गैब मेरे मुंह में खाक, मगर उनकी हालत देखी नहीं जाती। इसको ऐसे वक्त मत छोड़ कर आओ मिलो। तो शमा ने क्वार्टर का नंबर बताया और अगले रोज़ मुनीब उसे मिलने आ गया और माँ ने मुंह से ना लगाया बल्कि उसको थप्पड़ मारा और फिर मुंह फेर लिया। उसके बाद मुनीब की आंखों से आंसू निकले और अम्मा माफ़ कर दो की रट लगाए। आखिरकार चला गया। खाला ने बस टस से मस ना हुई और वो फूट फूट कर रोने लगी। तभी शमा ने छोटी कहानी बनाई कि अम्मा रोइए मत, आप झगड़ा कर रही हैं। दरअसल बात यह है कि मैं खुद मुनीब से शादी ना करना चाहती थी। मैं तो उसके लिए हमेशा भाई जैसा प्यार रखती हूँ, क्योंकि मेरा कोई बहन भाई नहीं है। सब रिश्ते मिल सकते हैं, भाई का नहीं मिल सकता। इससे मैं यही कहा कि करण से शादी कर लो, क्योंकि मुझे तुम्हारे रूप में भाई की ही ज़रूरत थी। खाला ने यह सुना तो वो और भी खफा हो गई और बातचीत बंद कर दी। 2 हफ्ते बाद एक रात जब वो सो रही थी तो 12 बजे शमा ड्यूटी करके लौटी और देखा कि उनकी सांस सखड़ रही है। जल्दी जल्दी मुंह में पानी के चंद कतरे टपकाया और पुकारा, खाला अम्मा क्या हुआ है, बताएं कुछ। मगर वो कुछ नहीं बता पाई। मौत का फरिश्ता उनके सरहाने खड़ा था। देखते ही देखते उनकी रूह फकस अनसरी से परवास कर गई। उसी वक्त मुनीब को फ़ोन किया कि अस्पताल में था। बीवी दूसरी बच्ची को जन्म देने लगी और किरण को मिलिट्री होम में छोड़कर उस वक्त आ गया। खाला जिसकी खाकी घर से जा चुकी थी, महरूमा को घर लाए, लेकिन सुबह को कफन दफन का इंतज़ाम किया। करण की वालदा और उसके पास खाला को दफनाने के लिए वह वापस चले गए। इतला है कि करण ने एक बच्ची को जन्म दिया, मगर वो खुद भी अभी तक बेहोश है, उसे तसीज़ा हो गया है। ऑपरेशन से बच्ची तो खैरियत से इस दुनिया में आ गई, लेकिन किरण कोमे में चली गई और वो कोमे में 1 माह रहेगी, फिर अल्लाह को प्यारी हो गई। मुनीब गम से बेदहाल था कि बीवी मौत के मुंह में चली गई। दूसरी जानिब छोटी छोटी मासूम बच्चियों की फ़िक्र थी जिनको पालने के लिए वाली ना थी। मुनीब को इससे पहले कि कदर अफसरदा थी, बेकदरी थी। बिलाखिर मेरी वालदा को जो लाहौर में खाला की मैयत पर पहुंची थी, उन्होंने शमा से मुनीब को राज़ी किया और निकाह को तो हो चुका था। इस रस्म को रुखसती से किया और मासूम बच्चों को छाँव मिली। इसी तरह ये फरीज़ा खुशलूबी से अंजाम दिया और शर्मिंदगी से भी बात करना चाहता था। अलबत्ता राज़ी कर लिया और रस्म रुखसती हो गई। यूं ही चले गए और हम दोनों खुश ज़िंदगी गुजारने लगे। हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट भी बताइएगा आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है।